देवर की 3 शादियां मैं करवा चुकी थी, मगर तीनों एक एक करके देवर को छोड़कर भाग गई। चौथी बार फिर देवर ने मुझे लड़की तलाश करने का बोला। मैंने कहा आज रात तक मिल जाएगी। घूंघट ओढ़कर कमरे में जाकर बैठ गई। सारी रात इंतज़ार करती रही, मगर वो ना आया। सुबह आँख खुली तो होश उड़ गए। उस रात के इस पहर जब हर तरफ सन्नाटा छाया हुआ था, मैं इस वक्त अपने शौहर को कमरे में सोता हुआ छोड़कर खामोशी से अपने देवर के कमरे में सुर्ख लिबास पहने हुए, घूंघट ओढ़े हुए देवर का इंतज़ार कर रही थी। आज मेरा बहुत बड़ा इम्तिहान था। पहली बार मैंने दूध में नशा आवर दवा मिलाकर अपने शौहर को पिलाई थी, ताकि वो रात भर सोया रहे और मैं जान सकूं कि आखिर क्या राज है कि 3 बीवियां एक एक करके मेरे देवर को छोड़कर चली गईं। आखिर इस रात होता क्या है जो इसकी बीवियां मेरे देवर की ज़िंदगी से निकल जाती हैं। और ये सोच सोच कर मेरा दिल तेज़ी से धड़क रहा था, क्योंकि ये एक बहुत बड़ा रिस्क था जो मैं करने जा रही थी। दिल में 100 तरह के ख्यालात भी आ रहे थे कि अगर कुछ ऊंच नीच हो गई तो किसी को मुंह दिखाने के काबिल ना रहूंगी। मैंने कमरे की लाइट भी ख़राब कर दी थी ताकि मेरा देवर मेरा चेहरा भी ना देख सके। मेरा दिल अलग परेशान था कि ना जाने क्या होगा। दिल की धड़कन तेज़ तर होती जा रही थी। इंतज़ार करते करते रात बीत गई और मेरा देवर पूरी रात ना आया। थक हार कर ना जाने किस पहर मेरी आंख लग गई। जब सुबह आंख खुली तो एक लम्हे के लिए सोच कर ही कांप गई कि कहीं खुदा न खास्ता रात को देवर हिम्मत करके उठी। आंखें मलती हुई कमरे से बाहर निकल ही रही थी कि अचानक मेरी आंखों ने जो मंजर देखा, मेरे होश उड़ गए। इस रात मेरा देवर मेरे साथ। मेरा नाम राहिला है। मैं खाते पीते घराने से ताल्लुक़ रखती थी। मेरे वालिद एक अच्छे कारोबारी बड़े शख्सियत के मालिक थे। हमारे पास बहुत बड़ा घर का नौकर चाकर थे। आने जाने के लिए सबके पास अपनी बेशकीमत सवारी थी। मेरे वालिदैन ने मुझे हाथों का छाला बना के रखा था। बात मुंह से निकलने से पहले पूरी कर दी जाती थी। मैं अपने घर में बहुत ही ऐशो इशरत वाली ज़िंदगी गुजार रही थी। मैंने अपना मास्टर कंप्लीट करके एमफिल भी कर लिया था। मैं शक्ल सूरत की मुनासिब थी, लेकिन रुपए पैसे ने मेरी शक्ल सूरत में एक निखार और जाज़बियत पैदा कर दी थी। एक दिन मेरे वालिद के बहुत ख़ास दोस्त ने मेरे लिए मलिक जाफ़र का रिश्ता बताया। मलिक जाफ़र एक बहुत खूबसूरत नौजवान, लंबे कद के, नशीली आंखों वाले, हसीन और जमील थे। वो ऐसे हुस्न के मालिक थे जिसकी हर लड़की ख्वाहिश करती है, जबकि मैं इनके मुकाबले में थोड़ी सांवली रंगत की थी। वो खूबसूरत होने के साथ साथ खूबसीरत भी थे। मेरे वालिद ने जब मलिक जाफ़र को देखा तो मेरे वालिदैन से बहुत ही मुतासिर हुए। वो नहायत ही शरीफ शख्सियत के मालिक थे। मलिक जाफ़र के वालिदैन वफ़ात पा चुके थे। वो अपने एक छोटे भाई के साथ रहते थे। मलिक जाफ़र एक मुनासिब घराने से ताल्लुक़ रखते थे। इनके पास सिर्फ़ एक घर था जिसमें मलिक जाफ़र और इनके भाई मलिक दिलावर रहा करते थे। महल्ले से भी मेरे वालिद साहिब ने मलिक जाफ़र की बहुत ही तारीफ़ सुनी थी। फिर मेरे वालिद ने मेरी और मलिक जाफ़र की शादी करने में देर ना की, झटपट बात तय की और रिश्ता पक्का कर दिया। जब मैं शादी करके मलिक जाफ़र के घर में आई तो नई ज़िंदगी की पहली रात ही बहुत खुशगवार साबित हुई, क्योंकि रात पर ही सब दारोमदार होता है कि शौहर के दिल में आपकी चाहत किस कदर है। वक़्त के साथ मलिक जाफ़र और मैं एक दूसरे के साथ बहुत ही खुशगवार ज़िंदगी गुजारने लगे। जितना सुना था मलिक जाफ़र के बारे में, उन्हें उससे बढ़कर पाया था। जबकि इस घर में कोई औरत ना थी, तो मैंने अकेली ही मलिक जाफ़र के घर पर भी राज करना शुरू कर दिया। सिर्फ मलिक जाफ़र ही नहीं, बल्कि मलिक दिलावर मेरा देवर भी मुझसे प्यार से पेश आता, मेरा बहुत ही इज़्ज़त और एहतराम करता था। और इसके साथ साथ वह मलिक जाफ़र से भी ज़्यादा खूबसूरत और गोरी रंगत का मालिक, हसीन और जमील था। मेरे हाथ के पक्के खाने खाता तो दिल खोल कर मेरी तारीफ़ करता। जब से आप इस घर में आई हैं, इस घर में तो रौनक सी आ गई है। माँ बाप की कमी भी महसूस नहीं होती। अब पहले तो हमारा घर ही वीरान था। इस तरह की बातें वो अक्सर मेरे साथ करता रहता। एक दिन मलिक जाफ़र ने मुझसे मलिक दिलावर की शादी के बारे में बात की। वह कहने लगे, इसके बारे में भी हमें ही सोचना है। इसके लिए लड़की तुमने तलाश करनी है। यह अब तुम्हारी जिम्मेदारी है कि तुमने मलिक दिलावर की शादी करवानी है। मैंने मलिक दिलावर की शादी की जिम्मेदारी अपने सर ले ली। एक दिन जब मैं अपनी अम्मी से मुलाकात करने अपने घर गई तो मैंने बताया, मलिक दिलावर मेरा बहुत ख्याल रखता है, मुझे भाई की कमी महसूस नहीं होने देता।
جبکہ میں اپنے گھر میں اکلوتی تھی، میرا کوئی بھائی بہن نہیں تھا، اس لیے دیور کو دل سے اپنا بھائی ماننے لگی تھی۔ میں نے اپنی امی سے ملک دلاور کے رشتے کی بات کی۔ میری امی نے اپنی سہیلی کی بیٹی کا ذکر کیا کہ وہ نہایت ہی شریف گھرانے سے تعلق رکھتی ہے، ان کی بیٹی بہت ہی خوبصورت ہے، بالکل تمہارے دیور کی طرح ہے، لیکن ایک بات ہے کہ وہ لوگ بہت ہی امیر گھرانے سے تعلق رکھتے ہیں، جبکہ تمہارا دیور ایک مناسب گھرانے سے تعلق رکھتا ہے۔ پھر بھی میں بات کر کے دیکھوں گی۔ جب میری والدہ نے اپنی سہیلی کی بیٹی کے لیے ملک دلاور کے رشتے کی بات کی تو انہیں ملک دلاور بہت پسند آیا، اس کی خوبصورتی قابل دید تھی، تو انہوں نے ملک دلاور سے اپنی بیٹی کی شادی کی بات طے کر دی۔ ملک دلاور کو بھی لڑکی پسند آ گئی تھی۔ میں نے خوشی خوشی ہنا کی شادی اپنے دیور سے کروا دی۔ ہنا اپنے گھر سے رخصت ہو کر ہمارے گھر آ گئی۔ شادی کی اگلی صبح ناشتے کی ٹیبل پر ملک دلاور تو بہت خوش نظر آ رہا تھا، لیکن ہنا کچھ چپ چپ تھی، نہ ہی ٹھیک سے کچھ کھا رہی تھی، نہ ہی بات کر رہی تھی۔ میرے بہت اصرار پر تھوڑا سا ہی ناشتہ کیا اور اپنے کمرے میں چلی گئی۔ اس کا رویہ کچھ ٹھیک نہیں تھا، حالانکہ وہ ایک زندہ دل قسم کی لڑکی تھی، لیکن جب سے شادی ہوئی تھی وہ گمسم سی ہو گئی تھی۔ ملک جعفر کو دیکھ کر اس کی رنگت اڑنے لگتی تھی۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ ملک جعفر بھی کچھ سہما سہما رہنے لگا۔ میں وجہ پوچھتی تو نم آنکھوں سے یہ کہہ دیتا کہ سب ٹھیک ہے، بس میری تنخواہ کم ہے نا، اس لیے آپ کی دیورانی کے سامنے میری کوئی حیثیت نہیں۔ ہنا گھر میں نہ کسی سے کوئی بات کرتی اور نہ ہی کچھ بولتی، مجھ سے بھی بات نہ کرتی۔ اکثر رات کے وقت ان کے کمرے سے عجیب سی آوازیں آتی، دبی دبی چیخوں کی۔ شادی کو ابھی چند ہی دن گزرے تھے کہ ایک دن ہنا نے صبح اٹھتے ہی ناشتہ کیا اور اپنا بیگ پیک کر کے اپنے گھر چلی گئی، یہ کہہ کر کہ اپنی امی کی یاد آ رہی ہے، کچھ دن رہ کر واپس آ جائے گی، مگر وہ واپس نہ آئی۔ کچھ دن بعد ہنا کے گھر سے پیغام آیا کہ ہنا اب بھی واپس نہیں آئے گی، وہ ملک دلاور کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی۔ دونوں طرف سے بحث خاصی طول پکڑ گئی اور پھر ایک دن دلاور کی ہنا سے طلاق ہو گئی۔ مجھے بہت دکھ ہوا تھا، کیسی عجیب لڑکی تھی ہنا، اس کا ملک دلاور کے دل پر بہت ہی اثر پڑا۔ ملک دلاور ہنا سے بہت ہی محبت کرتا تھا۔ ہمارے بہت پوچھنے پر بھی امی کی سہیلی نے کچھ نہ بتایا اور یہی کہا کہ میری بیٹی ہمیشہ کے لیے اپنے ماموں کے پاس لندن چلی گئی ہے، وہ اس کے ساتھ خوش نہیں تھی۔ اس کے علاوہ انہوں نے کوئی اور بات نہیں کی۔ میں یہ سوچ سوچ کر بہت ہی پریشان غم زدہ تھی کہ شاید مجھ سے ہی کوئی غلطی ہو گئی کہ مجھے اپنے دیور کی امیر گھر میں شادی نہیں کروانی چاہیے تھی۔ شاید جو عیش و عشرت اسے اپنے گھر میں مل رہا تھا یہاں نہیں مل سکا، اس لیے چلی گئی۔ میرا دیور ہنا سے بہت ہی محبت کرتا تھا، یہی غم دل کو لگائے بیٹھا تھا۔ میں نے اسے بہت حوصلہ دیا، پھر اس نے نگاہ نیچے رکھتے ہوئے مجھ سے یہ کہا کہ بھابھی آپ مجھے ایک بہت اچھے گھر کی لڑکی تلاش کر دیں، میں جلدی دوسری شادی کرنا چاہتا ہوں، میں ہنا کو ہمیشہ کے لیے بھولنا چاہتا ہوں۔ اور آنکھوں میں آنسو لیے اپنے کمرے میں چلا گیا۔ مجھے اس پر بہت ہی ترس آ رہا تھا۔ ہمارے گھر میں تو جیسے سوگ کا ماحول چل رہا تھا کہ آخر یہ کیا ہو گیا۔ میں نے بھی ٹھان لی تھی اور میں نے اپنے دیور کے لیے لڑکی تلاش کرنے میں دیر نہ کی۔ مجھے آخرکار ہنا سے بھی خوبصورت بہت پیاری لڑکی اپنے دیور کے لیے مل گئی۔ میری دوست زبیدہ، جو کہ بچپن سے میری کلاس میں میرے ساتھ ہی پڑھتی تھی، میٹرک تک میں نے اور زبیدہ نے ایک ساتھ ہی پڑھا تھا۔ ہم بہت اچھی دوست تھیں۔ 10ویں جماعت کے بعد پھر کسی کالج میں چلی گئی تھیں اور اب میری اس سے ملاقات ہوئی تو میں نے اسے اپنے دیور کے بارے میں بتایا۔ زبیدہ نے جب دلاور کو دیکھا تو اسے پسند آیا کہ اسے میرے دیور کی پہلی شادی سے بھی کوئی اعتراض نہ ہوا، کیونکہ زبیدہ بھی طلاق یافتہ تھی۔ زبیدہ ایک کمانڈو قسم کی لڑکی تھی، اس میں خود اعتمادی بے پناہ تھی، اپنے فیصلے خود ہی کرتی تھی۔ زبیدہ کا تعلق بھی امیر گھرانے سے تھا۔ میں 1-2 بار زبیدہ کو اپنے گھر بلا کر ان دونوں کی ملاقات بھی کروا چکی تھی۔ دلاور اور زبیدہ ایک دوسرے کو پسند کرنے لگے تھے اور پھر فون پر باتوں کا سلسلہ طول پکڑتا گیا۔ اس طرح ان کی انڈرسٹینڈنگ ہو گئی۔ میں نے بھی ان کی شادی کروانے میں جلدی کی، کیونکہ مجھے ڈر تھا کہ جو کام شادی کے بعد کرنا ہوتا ہے وہ کہیں دلاور اور زبیدہ پہلے ہی نہ کر بیٹھے۔ سب کچھ بھاگم بھاگ کیا اور زبیدہ کو ہم لوگ دلہن بنا کر گھر لے آئے۔ گھر میں ایک بار خوشی لوٹ آئی۔ دیور بھی اب بات بے بات مسکراتا نظر آتا۔ ابھی کچھ ماہ ہی سکون سے گزرے تھے کہ ایک دن صبح گھر میں ایک عجیب سا شور اٹھا۔ میں سو رہی تھی، شور کی آواز سے میری آنکھ کھلی اور میں اپنے کمرے سے باہر نکل کر آئی۔ جب میں نے دیکھا کہ میرا دیور لاؤنج کے صوفے پر بیٹھا آنکھیں سرخ کیے نڈھال پڑا ہے،
اور میں ایک دم گھبرا گئی۔ میرے دیور نے ایک خط میرے ہاتھ میں تھماتے ہوئے آنکھوں سے بہتے آنسوؤں کے ساتھ جب میں نے وہ خط دیکھا تو وہ خط زبیدہ کا تھا۔ اس میں لکھا تھا کہ میں ہمیشہ کے لیے اپنے والد کے پاس جا رہی ہوں اور مجھے تمہارے ساتھ نہیں رہنا۔ تم ایک انتہائی گھٹیا انسان ہو۔ تم سے شادی کرنا میری زندگی کی بہت بڑی بھول تھی۔ دلاور، میں نے تم سے شادی اپنے والدین کی مرضی کے خلاف جا کر کی تھی، مگر تم میری توقع پر پورا نہ اتر پائے۔ آج سے میرا اور تمہارا ہر رشتہ ختم۔ زبیدہ کا خط میرے ہاتھ سے گر گیا اور میرے اوسان خطا ہو گئے۔ میں حیران و پریشان ہو گئی کہ ایسے زبیدہ کیسے کر سکتی ہے کہ بغیر بتائے گھر سے اچانک چلی گئی۔ مجھے تو کچھ بتاتی۔ اس وقت مجھے اپنے دیور دلاور کی معصومیت پر ترس آ رہا تھا۔ میں سوچ ہی رہی تھی کہ میرا دیور بیچارہ جتنا ہی معصوم ہے اتنی ہی اس کی قسمت میں غم لکھا ہے۔ بیچارہ روتا ہوا اپنی قسمت کو کوستا ہوا اپنے کمرے میں چلا گیا اور دروازہ بند کر لیا۔ کچھ دن میں نے خاصی سوچ بچار کی اور سوچا کہ یقیناً میرا دیور ایک سیدھا سادہ انسان ہے۔ آج کل کی چالاک لڑکیوں کی ہر خواہش پوری کرنا میرے دیور کی بس کی بات نہیں، پر میں نے بھی ٹھان لی کہ کوئی بھی بات نہیں، میں اپنے دیور کی پھر سے شادی کروں گی۔ اب کی بار میں نے رشتہ کروانے والی کی مدد لینا مناسب سمجھا اور رشتے والی آنٹی سے کہا کہ مجھے مناسب گھر کی بہت ہی اچھی سلجھی ہوئی لڑکی تلاش کر کے دے۔ کافی چھان بھٹک کے بعد آخر میں نے لڑکی ڈھونڈنے میں کامیاب ہو گئی اور وہ اچھے گھر کے سادہ قسم کے لوگ تھے۔ زینب تو حنا اور زبیدہ سے بھی زیادہ خوبصورت، حسین و جمیل، لمبے بال، لمبا قد، گورے رنگ کی سلجھی سمجھی ہوئی سادہ سی لڑکی تھی، اور اس کے تینوں بھائیوں اور گھر والوں کو دلاور پسند آیا۔ ان کی پسندیدگی کو دیکھتے ہوئے میں نے انہیں اپنے دیور کی پہلی 2 شادیوں کے بارے میں بتانا مناسب نہیں سمجھا اور اپنی میٹھی زبان سے ان کو ہر طرح سے یقین دلا دیا کہ میرا دیور انتہائی سادہ شریف آدمی ہے۔ آخرکار زینب اور ملک دلاور کی شادی ہو گئی۔ شادی والے دن زینب کے گھر والوں نے جب سونے کا ہار مجھے تحفے میں دیا تو میں حیران رہ گئی۔ تب مجھے پتہ چلا کہ یہ لوگ سادگی پسند ہیں، مگر روپے پیسے کی ان کے پاس کوئی کمی نہیں ہے۔ انہوں نے اپنے داماد کو ایک قیمتی گاڑی بھی جہیز میں دی اور اپنی بیٹی زینب کو اس قدر جہیز میں سامان دیا کہ ہمارے گھر میں رکھنے کی جگہ نہ رہی۔ اس رات میں دیر تک دیور اور زینب کے کمرے میں بیٹھی رہی۔ زینب ملک دلاور کو دیکھ کر بہت ہی شرما رہی تھی۔ میں دل میں بہت دعائیں مانگ رہی تھی کہ اب میرے دیور کا گھر بس جائے۔ میں نے دودھ کا گرم گلاس ایک زینب کے اور ایک دیور کے سائڈ ٹیبل پر رکھ دیا اور زینب کو الوداع کہے اپنے کمرے میں چلی آئی۔ تھوڑے بہت جو مہمان گھر میں تھے وہ بھی اپنے کمرے میں سونے جا چکے تھے۔ تھوڑی دیر بعد میرے شوہر نے پانی مانگا۔ میں کمرے سے باہر نکل کر کچن میں جانے لگی تو دیور کے کمرے سے عجیب سی آوازیں آ رہی تھیں۔ یوں لگ رہا تھا جیسے کوئی نہ جانے رو رہا ہو۔ نہ جانے کیسی آوازیں تھیں۔ پہلے تو دل کیا چھپ کر دیکھ لوں کہ کہیں کوئی مسئلہ ہی نہ ہو گیا ہو۔ دل میں ویسے بھی ڈر بیٹھا ہوا تھا کہ کہیں دیور ہی کوئی الٹی سیدھی حرکت نہ اپنی بیوی کے ساتھ کرتا ہو۔ دماغ میں بہت سی سوچیں آ رہی تھیں کہ کہیں دلاور میں ہی کوئی مسئلہ نہ ہو جو 2 بیویاں چھوڑ گئیں اور تیسری بیوی شادی کی پہلی رات عجیب آوازیں نکال رہی ہے، جبکہ وہ شادی سے پہلے تو بہت ہی خوش نظر آ رہی تھی۔ یہ سوچ ہی رہی تھی کہ ایک دم سے زینب کی آواز بند ہو گئی۔ پھر میں نے اپنے ذہن کو جھٹک دیا اور اب میں اپنے کمرے میں چلی آئی۔ اب تیسری مرتبہ کوئی ایسا ماجرا اگر پیش آیا تو یقیناً دلاور میں ہی کوئی عجیب ہوگا۔ پھر آخرکار وہی ہوا جس کا مجھے شک تھا۔ کچھ وقت گزرا تو زینب بھی اب کچھ خاموش سی رہنے لگی۔ میرے ساتھ کم بیٹھا کرتی، کچھ پوچھنے پہ گھبرا سی جاتی۔ اس کا رنگ دن بدن پیلا پڑتا جا رہا تھا۔ میرے بہت پوچھنے پر بھی وہ بات بدل کے میرے پاس سے اٹھ کر اپنے کمرے میں چلی جاتی۔ وہ بیمار رہنے لگی۔ جب ایک دن زینب کی طبیعت کچھ زیادہ بگڑ گئی تو وہ اپنے گھر چلی گئی۔ اب تو میں نے تسلیم کر لیا تھا کہ یقیناً زینب بھی واپس نہیں آنے والی اور دلاور میں ہی کچھ مسئلہ ہے، اور پھر ایسا ہی ہوا، زینب واپس نہیں آئی۔ بہت سے دن گزر گئے۔ میں نے کئی بار فون کر کے زینب سے بات کرنے کی کوشش کی، مگر اس نے ٹال مٹول سے کام لیا۔ مجھے اس بار دلاور کی کم زینب کی زیادہ فکر ستانے لگی۔ پھر کچھ اتنا اذیت ناک ہوا جسے برداشت کرنا میرے لیے گوارا نہ تھا۔ زینب کے گھر سے فون آیا۔ زینب کی ماں چیخیں مارتے روتے ہوئے بتا رہی تھی کہ زینب اب اس دنیا میں نہیں رہی۔ یہ سنتے ہی میرے پیروں تلے زمین نکل گئی۔ اس کے گھر والے، اس کے بھائی، اس کے والدین تڑپ تڑپ کر رو رہے تھے۔ اس کے بھائی روتے ہوئے پکار رہے تھے کہ خدا را، ہماری بہن، ہماری لاڈلی ہمیں چھوڑ کر چلی گئی، پھولوں کی طرح تمہیں پالا تھا، چھوٹی
छोटी सी जब गोद में खिलाते थे। इनकी ये बातें सुनकर मेरा दिल फट रहा था। पूरे घर में जैसे क़यामत का समा था। एक कोने में मलिक जाफ़र बहुत ही अफसरदा से बैठे हुए थे और दिलावर बिल्कुल चुप बैठा था। मगरिब की नमाज के बाद इसे दफना दिया गया। अगली सुबह उठते ही मेरे देवर ने मुझसे कुछ ऐसा कहा कि मैं एकदम चौंक गई। कहने लगा कि भाभी आप बहुत अच्छी हैं, मैं ज़ैनब से बहुत मोहब्बत करता था। ज़ैनब का गम मुझे सताया जा रहा है, इसकी जुदाई मुझसे बर्दाश्त नहीं होती। मैं ऐसे भूलना चाहता हूँ। अब आप मेरी शादी करवा दें। ये सुनकर मेरा शक यकीन में बदल गया और मैंने ठान ली कि अब मैं ये राज पता चला कर रहूँगी कि आखिर माजरा क्या है। आखिर अपनी बीवियों के साथ ऐसा क्या करता है कि सभी इसे छोड़कर चली जाती हैं। मैंने जवाब में सर हिलाते हुए कहा कि आज रात को तुम्हें तुम्हारे कमरे में तुम्हारी दुल्हन मिल जाएगी। पहले तो वह बहुत हैरान हुआ, फिर इसको ये भी यकीन था कि मैं जो कहती हूँ करके दिखाती हूँ। मैंने एक ड्रामा रचाया। इसको कहा कि तुम्हारे लिए लड़की ढूंढ ली है, तुम बस निकाह नामे पर दस्तखत कर देना। दोपहर में मौलवी को बुलाकर झूठ मूठ का निकाह पढ़ा दिया। साथ में अपनी 2 सहेली के भाइयों को भी बिठा लिया, जिनको सब कुछ मैं पहले बता चुकी थी, और इनको अपनी सहेली की तस्वीर दिखाकर मैंने इसको मुकम्मल राज़ी कर लिया। देवर ने कहा कि तुम घर के कुछ ज़रूरी सौदे ले आओ, तुम्हारे आने तक दुल्हन का चेहरा तुम्हें तुम्हारे कमरे में ही देखने को मिलेगा। वो ये सुनकर शर्माता हुआ घर से चला गया। शौहर काम से वापस आया तो मैंने आते ही इसको चाय में नींद की गोलियां डालकर पिला दी। थोड़ी देर बाद वो कहने लगा तबीयत बोझल सी हो रही है। मैंने कहा कि आप आराम कर लें और फिर लेटते ही वो सो गया। मलिक जाफ़र के सोने के बाद मैं खामोशी से कमरे का दरवाज़ा बंद करके अपने देवर के कमरे में सुर्ख लिबास पहनकर घूंघट ओढ़े बैठ गई। सोचा देखती हूँ कि ऐसा क्या करता है अपनी बीवियों के साथ, आज पता लग जाएगा। ये सोचकर मेरा दिल तेज़ तेज़ धड़क रहा था। मैंने तकिए से टेक लगाई और इंतज़ार करने लगी। वो पूरी रात ना आया। इंतज़ार करते करते मेरी आंख लग गई। ना जाने किस पहर एक शोर से मेरी आंख खुली। घबराकर कमरे से बाहर निकली तो मेरे होश उड़ गए। मेरी चीखें निकल गईं। कमरे से बाहर मेरे देवर की लाश पड़ी थी। मेरा शौहर मलिक जाफ़र भी शोर की आवाज़ सुनकर उठकर बाहर आ गया था और ज़ोर ज़ोर से धाने मार कर रोने लग गए। हमारे घर पर क़यामत टूट पड़ी थी। कुछ समझ नहीं आ रहा था। ज़ैनब के तीनों भाई हाथ में बंदूक लिए सामने खड़े थे। कहने लगे आज हमने अपनी बहन के कातिल को मार दिया है। कैसा लग रहा है जब कोई अपना हमेशा के लिए दुनिया से चला जाए। तुम्हारा देवर एक झूठा और लालची इंसान था जो कि दूसरों की बेटियों की ज़िंदगियां बर्बाद करता था। शादी की पहली रात ही मेरी बहन से सारे जेवर और पैसे ले लिए और ऐसा बेहमाना काम इसने हमारी बहन के साथ किया कि खुदा की पनाह और डरा धमका कर चोरी छुपे हमारी जायदाद अपने नाम करवा ली। यही नहीं बल्कि पहले 2 शादियां जो तुमने ही अपने देवर की करवाई थी, हिना और जुबैदा से, इनके साथ भी यही कर चुका था और सबके सामने उसका भेद ना खुले इसके लिए उनको डराता धमकाता था कि अगर किसी को बताए तो उनकी नाजेबा तस्वीरें सोशल मीडिया पर डाल देगा। तुम्हारा देवर एक फरार था। जुबैदा के भाई ट्रांसपोर्टर थे। वो लोग जद्दी पुश्ती लड़ने के माहिर होते थे। इनके बहन के साथ जो कुछ हुआ था इसके बाद उन्होंने देवर की मुकम्मल छानबीन करवा ली थी। हिना की अम्मी से भी वो मुलाकात कर चुके थे और हिना की माँ ने भी अपनी बेटी का दुख इनसे बयान किया तो इनके सीने में मज़ीद गुस्सा भड़क उठा। दिलावर के अंदर पैसे की हौस भरी हुई थी। ज़ैनब के भाई गुस्से में बोलते चले जा रहे थे। ज़ैनब ने तो इनको कुछ ना बताया था मगर इसके भाइयों ने दिलावर की दोनों बीवियों से मिलकर मुकम्मल जानकारी हासिल कर ली थी। जो कुछ दिलावर अपनी दोनों बीवियों के साथ कर चुका था वो समझ चुके थे कि ये सब ज़ैनब के साथ भी हुआ होगा। दिलावर ने ज़ैनब को भी यही धमकी दी थी कि दोबारा अपनी शक्ल उसे ना दिखाए और बहुत दूर कहीं चली जाए वरना पहली रात की वो सब तस्वीरें ज़माना देखेगा। ज़ैनब इतनी तौहीन बर्दाश्त न कर पाई इसलिए इसने खुदकुशी कर ली और ख़ुदकशी करने से पहले एक ख़त में लिख गई, हमारी भी बहुत ऊपर तक पहुंच है, हमसे हमारी बहन का दुख बर्दाश्त नहीं हुआ। हमारी फूल जैसी बहन ने इस लालची गलीज़ और बेहिस इंसान की वजह से खुदकुशी कर ली और हमने भी इसे इस दुनिया से रुखसत करके आज अपनी बहन का बदला ले लिया है। अब कहाँ लेकर जाएगा वो दौलत लालची इंसान। ये कहकर वो इसकी लाश को छोड़कर चले गए। बाद में हिना और जुबैदा के घर वालों से भी रब्ता हुआ तो उन्होंने भी यही मेरे देवर दिलावर के बारे में बताया। ये सब कुछ सुनकर मेरे होश उड़ गए। मैं गलत थी अपने देवर के बारे में। मैं तो इसे इतना शरीफ और नेक इंसान समझती थी। फिर मेरे शौहर ने भी बताया कि बचपन से ही इसे एक अमीर आदमी बनने का शौक़ था। अक्सर कहता था कि मैं अमीर बनकर एक बड़ा बिजनेसमैन बनूंगा। फिर मुझे ये नहीं पता था कि वो इस हद तक भी जा सकता था। काश मैंने बरवक़्त कोई कदम उठाया होता तो आज मेरा भाई ज़िंदा होता।